अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। दोस्तों, आज के मैं इस वीडियो में नमाज के जो फ़राइज़ हैं और वो कितने हैं और हम रुकू सुजूद कायदा क़िरात जो नमाज में करते हैं ये किस तरह से हम अदा करें, ये बताने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। किस तरह से हमें सजदा करना चाहिए, किस तरह से रुकू करना चाहिए, किस तरह से हमें कायदा करना चाहिए, क्या किस तरह से हमें नमाज को अदा करना चाहिए, ये सारी बातें आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। आप लोगों से गुजारिश है कि आप हज़रात इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करके आगे तक बढ़ाएं ताकि ये दीनी जानकारी, दीनी मसाइल और तमाम हमारे भाइयों तक पहुँचें और वो इसका फ़ायदा उठाएं। सबसे पहले बात करते हैं हम नमाज के फ़राइज़ की। एक हदीस पाक में आप हज़रात के समातों के हवाले कर रहा हूँ। हदीस पाक प्यारे आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने 2 रकत नमाज अदा की और उसमें कोई गलती नहीं की, अल्लाह पाक उसके पिछले छोटे गुनाह माफ़ फरमा देगा। हज़रात, हम नमाज तो पढ़ते ही हैं, लेकिन हमारे बहुत से ऐसे भाई हैं जो बेइतनाई में और अनजाने में या जानते हुए भी कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं नमाज में जिसकी वजह से नमाज ख़राब हो जाती है। हम सवाब कमाने की नीयत से आते हैं, लेकिन उल्टे सीधे रुकू सुजूद कायदा क़िरात करके हम उस नमाज को ख़राब कर देते हैं। वो नमाज हमारी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है। लिहाजा आज के इस वीडियो में मैं आपको सही मायनों में जो नमाज के फ़राइज़ हैं हमें अदा करना चाहिए वो बताने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। सबसे पहले बात करते हैं हम नमाज के फ़राइज़ की। नमाज में 7 फ़राइज़ हैं, नमाज के 7 फ़र्ज़ हैं। अब वो याद रखिएगा कौन कौन से फ़र्ज़ हैं, वो याद कर लीजिएगा, ये आपको आगे भी काम आएंगे, क्योंकि बहुत सा जगह ऐसी जगहों पर फंस जाते हैं जिन जगहों में लोग हमसे सवाल कर बैठते हैं कि आप मुसलमान हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए कि नमाज में कितने फ़र्ज़ हैं, नमाज में कितनी सुन्नतें हैं, नमाज में कितने वाजिबात हैं, नमाज में कितने मकरूहात हैं। ये सारी जानकारी मालूम होना हर एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है ताकि वो कहीं मात ना खाए, कहीं परेशान ना हो, कहीं घबराए नहीं, और बिला खौफ और बिला ख़तर जब उसे ये सारी बातें याद होंगी तो वो बता सकता है और अपने जो है दीन की और अपनी अक़ल की हिफाजत भी कर सकता है। तो बात करते हैं नमाज के फ़राइज़ की। सबसे पहला फ़र्ज़ है तकबीर तहरीमा। तकबीर तहरीमा ये शराइत नमाज में भी शुमार किया गया है, लेकिन नमाज से इसका बहुत ज़्यादा इत्तिसाल है, मिलाप है, क्योंकि इसी से नमाज शुरू होती है, तो ये फ़राइज़ में भी शुमार किया गया है। तकबीर तहरीमा यानी पहली मर्तबा अल्लाहु अकबर जिससे नमाज शुरू होती है कहना। तकबीर तहरीमा कहने का तरीक़ा ये है कि हम किबला की रू जानिब खड़े होकर किबला की तरफ हमारा सीना, मुंह और सारे आज़ा होना चाहिए और पैरों के दरमियान 4 उंगल का फासला करके हम अपने दोनों हाथों को उठाएं और अंगूठे कानों की लौ तक ले जाएं और हाथ जो हैं अपनी हालत पर, उंगलियां अपनी हालत पर छोड़ें, ना ज़्यादा फैली रखें न ज़्यादा मिली हुई रखें। अपनी हालत पर छोड़कर हथेलियां और उंगलियां सारी काबे की तरफ, हथेलियां काबे की तरफ करके कानों की लौ तक हाथ उठाएं और अंगूठे कानों की लौ से छू जाएं और अल्लाहु अकबर कहते हुए आँख नाफ के नीचे अपने हाथों को बांध लें। यानी हाथ जब आपके बंध जाएं तब आपकी तकबीर ख़त्म होना चाहिए, यानी अल्लाहु अकबर कहते हुए हाथ नाफ के नीचे बांधें। ये पहला फ़र्ज़ है। और दूसरा फ़र्ज़ है क़याम, यानी इतनी देर खड़ा रहना जितनी देर में फ़र्ज़ क़िरात अदा हो, ये क़याम कहलाता है। यानी सीधा नमाज में खड़ा होकर पढ़ना ये क़याम है। अगर किसी ने बिला उज़्र बैठ कर नमाज़ पढ़ी तो उसकी नमाज होती ही नहीं है, क्योंकि फ़र्ज़ आपका छूट रहा है और जब फ़र्ज़ छूट जाएगा तो आपकी नमाज होगी ही नहीं। दूसरा फ़र्ज़ हुआ क़याम,
اور تیسرا فرض ہے قرات یعنی کم سے کم ایک آیت پڑھنا، قرآن پاک کی ایک آیت لمبی آیت پڑھنا یا 3 چھوٹی چھوٹی آیتیں پڑھنا، یہ نماز میں فرض ہے۔ اور چوتھا فرض ہے رکوع یعنی اتنا جھکنا کہ ہاتھ بڑھائے تو گھٹنے تک ہاتھ پہنچ جائیں، اور صحیح رکوع یہ ہے کہ آپ اپنے دونوں گھٹنوں کو اپنے ہاتھوں سے شکنجہ کی طرح پکڑیں اور پیٹھ کو اور سر کو برابر رکھ کے بچھا کر اور صحیح معنوں میں رکوع کریں، خوب کس کے اپنے دونوں گھٹنوں کو پکڑ لیں اور پیٹھ اور سر دونوں برابر رہے، اور ایسا محسوس ہو کہ اگر پیٹھ پر پانی کا پیالہ رکھا جائے تو پانی کا پیالہ چھلکے نہیں، اس طرح سے رکوع کرے، یہ صحیح رکوع کہلاتا ہے۔ اور 5واں فرض ہے سجود یعنی ماتھے کا زمین پر جمانا، اس طرح کہ کم سے کم پاؤں کی ایک انگلی کا پیٹ زمین سے لگا ہو۔ آج کل ہمارے بہت سے بھائی ایسے بھی ہیں جو جب سجدہ کرتے ہیں تو پیشانی تو جمی رہتی ہے لیکن ناک نہیں جمتی ہے، لہٰذا سجدے میں ناک اور پیشانی کا جمانا فرض ہے۔ ناک کی نرم ہڈی، ناک کی جو ہڈی ہے یہ بھی جمی ہونا چاہیے، اور پورا ماتھا بھی زمین پر لگا ہوا ہونا چاہیے، اور دونوں پیروں کی 3 انگلیاں کا پیٹ زمین سے لگا ہونا یہ واجب ہے۔ اگر یہ واجب چھوڑیں گے تو آپ کی نماز درست نہیں ہوگی، اور اگر کوئی بھی انگلی آپ کی سجدے میں زمین سے اس کا پیٹ نہیں لگا ہوا ہے، کسی بھی پیر کی دونوں پیروں میں سے ایک انگلی کا بھی پیٹ زمین پر نہیں لگا ہوا ہے، زمین سے آپ کا پیر اٹھا ہوا ہے یا انگلیاں سیدھی کھڑی ہوئی ہیں، تو آپ کا سجدہ ہوا ہی نہیں، فرض ادا نہیں ہوا، وہ نماز آپ کو دوبارہ پڑھنا پڑے گی۔ تو یہ 5واں فرض ہے، یعنی سجدہ اس طرح کریں کہ زمین پر جمع ہو، ماتھے کا زمین پر جمع ہو، اس طرح کہ کم سے کم پاؤں کی ایک انگلی کا پیٹ زمین سے لگا ہوا ہونا فرض ہے، اور 3 انگلیوں کا زمین سے پیٹ لگانا واجب ہے۔ اور 6واں فرض ہے قاعدہ اخیرہ، یعنی نماز کی رکعتیں پوری کرنے کے بعد اتنی دیر بیٹھنا کہ پوری التحیات رسولہ تک پڑھی جا سکے، یہ قاعدہ اخیرہ کہلاتا ہے، یعنی آخری قاعدہ جس میں التحیات پڑھتے ہیں ہم، اور التحیات پڑھنے کے بعد درود شریف پڑھتے ہیں، اور درود شریف کے بعد کوئی دعائے معصورہ پڑھ کر سلام کرتے ہیں، سلام پھیرتے ہیں، یہ قاعدہ اخیرہ کہلاتا ہے۔ تو قاعدہ اخیرہ میں کم از کم التحیات رسولہ تک پڑھنا آپ پر فرض ہے۔ اگر کسی نے التحیات نہیں پڑھا ہے یا کچھ چھوڑ دیا ہے تو اس کی نماز سرے سے نہیں ہوتی ہے، نماز میں فرض چھوٹ جاتا ہے، اور جب فرض چھوٹ گیا تو آپ کی نماز درست نہیں ہوگی، کیونکہ التحیات پڑھنا واجب ہے۔ اگر کسی نے التحیات نہیں پڑھا پورا تو اس کی نماز بغیر سجدہ صحیح کے مکمل نہیں ہوگی۔ اور 7واں فرض ہے خروج بسنعہ، یعنی قاعدہ اخیرہ کے بعد اپنے ارادہ و عمل سے نماز ختم کر دینا، خواہ سلام و کلام سے ہو یا کسی دوسرے عمل سے ہو۔ یہ 7 فرائض ہیں، ان کا آپ حضرات یاد کریں اور یاد رکھیں تاکہ آپ کو آگے کسی کو بتانے میں کٹھنائی نہ ہو، پریشانی نہ ہو، یاد رکھ لیجئے گا۔ میں آپ کو 7 فرائض ایک بار اور بتا رہا ہوں۔ نمبر 1 تکبیر تحریمہ، نمبر 2 قیام یعنی کھڑے ہو کر نماز پڑھنا، نمبر 3 قرات یعنی کم سے کم ایک آیت قرآن مجید کی پڑھنا، نمبر 4 رکوع یعنی اتنا جھکنا کہ ہاتھ بڑھائے تو گھٹنے تک پہنچ جائے، نمبر 5 سجود یعنی ماتھے کا زمین پر جمنا، اور اس طرح کہ کم سے کم ایک پاؤں کی ایک انگلی کا پیٹ زمین سے لگا ہو، اور نمبر 6 قاعدہ اخیرہ یعنی نماز کی رکعتیں پوری کرنے کے بعد اتنی دیر بیٹھنا کہ پوری التحیات رسولہ تک پڑھی جا سکے، اور نمبر 7 خروج بسنعہ یعنی قاعدہ اخیرہ کے بعد اپنے ارادہ و عمل سے نماز ختم کر دینا۔ تو یہ 7 فرائض ہیں، آپ یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی جزائے خیر عطا فرمائے۔ آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو اس کو آگے بڑھائیں اور ثواب کی امید سے، ثواب کی نیت سے اپنے بھائیوں تک پہنچائیں تاکہ اللہ اس کی اجر اور اس کی جزا آپ کو بھی عطا فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ خدا حافظ۔